बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आपको पता है कि आज जुमेरात का दिन है और जुमेरात को मैं आपको बड़ा ज़बरदस्त वजीफ़ा बताया करता हूँ। वजीफ़ा आसान भी है लेकिन बड़े बाकमाल चीज़ें हैं इसमें। इसके फ़वाइद जो हैं और इसकी जो बरक़ात हैं वो बज़ाहिर हमें जो मसाइल रोज़मर्रा के हैं उसमें हमारी बड़ी मदद ये वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला अगर आप पूरे यकीन के साथ पढ़ेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। आज का वजीफ़ा जो है वो इसमें बारी ताला इसमें सिफ़ाती नाम है या शहीदो। इसके आदाद हैं 319 और इसका मिज़ाज जो है ये जलाली भी है और जमाली भी है, मुश्तरक मिज़ाज है इसका। और शहीद का मतलब होता है हाज़िर और नाज़िर, जो हर वक्त हर जगह मौजूद हो। अल्लाह ताला जो है उससे कोई चीज़ पोशीदा नहीं, कायनात का ज़र्रा ज़र्रा उसके इल्म में है। उसका इल्म जो है वो मुहीत है सारी कायनातों को, जो हमें पता है, जो मालूम है, जो नामालूम है। हर शय का उसको एक एक ज़र्रे का, एक एक जानदार का, एक एक चूंटी का, जो समंदर की तह में कहीं पत्थरों के अंदर भी एक छोटा सा कीड़ा है उसको भी वो जानता है और सबका राज़िक़ व मालिक है। ये जो इसमें मुबारक है इसके जो मुवक्किल हैं उसका नाम नूरियाईल है और इसके तहत 4 अफसर हैं। हर अफसर जो है 319 सफ़ों का मालिक होता है, निगरान होता है और हर सफ़ में 319 फरिश्ते होते हैं। इसी तरह ये जो इसमें मुबारक है, जो आदमी इसको पढ़ता है उस पर खुफिया उमूर जो होते हैं वो ज़ाहिर हो जाते हैं, उसको बेशुमार चीज़ों का वक्त से पहले भी पता चल जाता है। इसी तरह रिज़्क़ में बरकत बहुत होती है और सीना जो है वो अगर नूर मार्फत से भर जाता है और क़ल्ब व ज़हन जो है वो रोशन हो जाते हैं इसमें पाक को। अगर कोई शख्स चाहता है कि उसका सीना मुनव्वर हो जाए और कश्फ की कैफ़ियत उसकी जो है वो तारी हो जाए तो वो इसका विर्द करे और इसको एक मामूल बना लें कि या शहीदो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 7 या 11 मरतबा पढ़ के रोज़ की एक तस्बीह पढ़ें। आप इसके कमालात और अजायबात देखेंगे, लेकिन एक शर्त है, झूठ से इज्तनाब करें और बुरे कामों से इज्तनाब करें, गुनाहों से इज्तनाब करें, वरना जो है वो इसका कोई आपको फ़ायदा नहीं होगा। इसी तरह इसको अगर आप रोज़ाना 319 मरतबा रोज़ किसी वक्त भी पढ़ लें अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, तो आप देखें इसके कितने फ़ायदे होते हैं। शेख अबुल अब्बास अहमद बिन अली बूनी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुज़ुर्ग हुए। वो फरमाते थे कि मेरे पास जितने लोग भी आए और वो शहादत की आरज़ू लेके आते थे तो अल्लाह ताला उन्हें मकाम शहादत अता करता था इस इस्म का जो है वजीफ़ा करने वाले का। अब इसमें नाफरमान बीवी है, वो नाराज़ हो के मेके चली गई है, घर में है, हर वक्त लड़ाई करती रहती है, घर का माहौल ख़राब है, उसके लिए ये वजीफ़ा बड़ा ज़बरदस्त है कि 319 मरतबा रोज़ाना खामन जो है वो अगर अव्वल आखिर दुरूद शरीफ 7 मरतबा 11 मरतबा पढ़े और पढ़ कर अपनी बीवी अगर घर में है तो उसको फूंक मार दे, पानी पे दम करके उसको पिला दे। अगर वो चली गई हुई है नाराज़ हो के तो उसका तसव्वुर करके या उसकी तस्वीर को सामने रख के उस पर फूंक मारे, इंशाअल्लाह ताला 5 दिन के अंदर अंदर ये मसला भी हल हो जाएगा। इसी तरह लोग कहते हैं कि जी बच्चे शरारती है हमारा और काबू में नहीं आता, बच्चा जो है वो बहुत ही ज़्यादा नाफरमान हो गया है, छोटे बच्चों की बात कर रहा हूँ। तो नाबालग बच्चा जो है उसको सामने बिठा के नमाज फ़जर के बाद 21 मरतबा उसके यहाँ पे पेशानी पे हाथ रख के ये उंगली शहादत की रख के या शहीदो 21 मरतबा पढ़ें और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ें और फूंक मार दें। 11 दिन अमल करें, अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से वो बच्चा जैसे कहेंगे वैसे ही आपकी हर बात मानेगा। इसी तरह बाद लोगों को शौक़ होता है कि जी तस्कीर खलाइक, लोग जो है मुझसे मुसख्खर हो जाए, मेरी इज़्ज़त करनी शुरू करें, मेरी तकरीम करनी शुरू करें। और बाज़ औक़ात उस आदमी को जाके फूंक तो नहीं मार सकते, तो उसके लिए जो है आदमी वो 319 मरतबा इस इस्म को अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ के उस आदमी का तसव्वुर करके उसकी पेशानी जो है उस पे इस इस्म को लिखे अपने तसव्वुर में। इंशाअल्लाह वो बंदा जो है वो भी उसका ताबे फरमान हो जाएगा। फिर सारी ज़िंदगी या शहीदों का ज़िक्र एक तस्बीह कम से कम रोज़ाना करता रहे। इसी तरह कोई आदमी जो है वो बेगुनाह है, किसी मुकदमे में फंसा दिया, बड़े बड़े मुकदमे, लोग कत्ल के मुकदमों में बेगुनाह लोगों को दुश्मनी की वजह से फंसा देते हैं,
تو گواہ اس کے خلاف جھوٹی شہادت اگر دینے کی تیاری کر رہے ہیں تو مقدمہ سے 7 یا 3 روز پہلے جب پیشی آئے اور وہ گواہ نے گواہی جھوٹی دینی ہو تو اس وقت اسم پاک یا شہیدوں کو 5100 مرتبہ 5100 5100 جس کو کہتے ہیں 5100 وہ اول آخر درود شریف 7 یا 11 مرتبہ پڑھ کے اس مخالف جو ہے یا جو گواہ ہے جھوٹا اس کا تصور کر کے پھونک مارے، اور جب عدالت میں جائے اس کی شہادت کا وقت ہو تو مسلسل یا شہیدوں کا ورد کرتا رہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ گواہ بھول جائے گا، وہ جھوٹی شہادت آپ کے خلاف نہیں دے سکے گا۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میں کسی مقدمے میں مجھے انصاف مل جائے یا کسی بھی ادارے کے ساتھ اس کا کوئی معاملہ ہے، کوئی محکمانہ معاملہ ہے، کوئی اور معاملہ ہے کسی بھی جگہ، تو اس کو ڈر ہے کہ مجھے انصاف نہیں ملے گا، تو 3125 مرتبہ یا شہیدوں کا اول آخر درود شریف کے ساتھ ذکر کرے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 40 دن کے اندر اندر وہ دیکھے گا کہ اس کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا۔ اسی طرح نافرمان اولاد کو اگر تابع دار فرمانا ہے، جوان اولاد ہے گھر سے نکال دیتی ہے، ماں باپ کی بات نہیں سنتی، مرضی کی شادی کی طرف لوٹ جاتی ہے، تو 21 دن جو ہے وہ وطروں سے پہلے عشاء کی نماز پڑھے اور وطروں سے پہلے جو ہے 319 مرتبہ یا شہیدوں کا ورد کرے اور اولاد کا تصور کرے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ اولاد جو ہے تابع فرمان ہو جائے گی۔ اسی طرح مریض جو ہے وہ چلا گیا ہے کومے میں، بے ہوش ہو گیا ہے، وہ کہتے ہیں جی وہ وینٹیلیٹر پہ چلا گیا ہے، اس کے لیے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھ کے 21 مرتبہ اس اسم کا جو اسم پاک ہے یا شہیدوں کو پانی پہ دم کر کے اس کے اوپر چھینٹے ماریں، جب اس کو ہوش آ جائے اس کو پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ مریض جو ہے وہ جلد ہوش میں آ جائے گا، یا آپریشن کے بعد بھی اگر مریض پہ یہ دم کریں گے وہ جلدی ہو جائے گا۔ اسی طرح کوئی بندہ ہے وہ چاہتا ہے، اس کو شیطانی وساوس ہیں اور برے خیالات آتے ہیں یا برے عمل کی طرف راغب ہوتا ہے، چاہتا ہے میں اس سے نکلوں، 777 مرتبہ وہ 40 دن تک اس اسم کو اول آخر درود شریف کے ساتھ پڑھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ وہ جتنے اس کو شیطانی وسوسے آتے ہیں، جتنے شیطانی خیالات آتے ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ اس دوران ایک اضافی کام یہ کر لے کہ 2 نفل پڑھے اس نیت سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ان شیطانی وسوسوں سے بچائے، اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تو مجھے اپنا بندہ بنا لے اور مجھے شیطان کے جو حربے ہیں ان سے نکال لے، مجھے اپنی حفاظت عطا فرما۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ بہت جلد اس کے وسوسے جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ تو اس لیے اسی طرح اگر دکان کے اندر یا شہیدوں جو ہے وہ چورس کاغذ پہ لکھ کے اور درمیان میں اپنا نام لکھ کے کسی جگہ خفیہ پہ لگا لے تو بہت برکات ہوں گی۔ اللہ کریم کی دعا، اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فدائی نصیب فرمائے۔ ہم سب مل کے نعرہ لگائیں گے، یہ نعرہ لگایا تھا پاکستان بنایا تھا، یہ نعرہ لگائیں گے پاکستان بچائیں گے۔ آج کل ہم پہ جو مصیبت آئی ہے، یہ جو عذاب ایک آیا ہوا ہے ہمارے اوپر مہنگائی کا، ہر آدمی چھوٹا بڑا درمیانی درجہ رو رہے ہیں سارے، پتہ نہیں کیا اس ملک کا بنے گا۔ اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم استغفار کریں، کم از کم روز صبح و شام ایک تسبیح جو ہے استغفار کی وہ ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، سب مل کے زوردار نعرہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔